कामना नशर साहब, जो कारोबारी बरादरी के मुतालबे थे कि एनर्जी कॉस्ट नीचे की जाए, पॉलिसी रेट को कम किया जाए और टैक्स रेट को रिड्यूस किया जाए, तो आज पहला मरला था पॉलिसी रेट के हवाले से, जिसमें स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान तो आज उस कमी में हमें कामयाब होता नज़र नहीं आया, नाकाम होता नज़र आया। आपका रद्द-ए-अमल? जी, हम इस पे बड़े मायूस हैं कि स्टेट बैंक ने मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के तहत इंटरेस्ट रेट कम नहीं किया, और ये कोई अच्छी बात नहीं है कंसिडरिंग कि जब शरह महंगाई, जिसको आप इन्फ्लेशन कहते हैं, वो जब अपने एक लोएस्ट पे गई हुई है, तो फिर डबल रेट का इंटरेस्ट रेट रखने की कोई सेंस नहीं बनती हमारे नजरिए में। कामरान साहब, कितने टेक्सटाइल यूनिट्स हैं जो बंद हुए हैं रिसेंट पास के या रिसेंट मंथ्स के अंदर? जी, कोई 150 से ज्यादा मिलें बंद हो चुकी हैं, 150 से ज्यादा बंद हो चुकी हैं, और हमें खतरा इस बात का है कि मजीद और बंद होने का खदशा हमें नजर आ रहा है। जो 150 बंद हुई हैं उसमें कोई बड़े बड़े नॉन कारोबारी ग्रुप्स भी नाम ज़हन में है आपके कि किन की मिल्स बंद हुई हैं? जी, बड़े नॉन कारोबारी 3-3 जद्दी पुश्तियों से इस्टेब्लिश ग्रुप्स हैं जिनकी बंद हो चुकी हैं। नाम लेना शायद इतना मुनासिब ना हो, लेकिन कईयों की बंद हो चुकी हैं और मजीद बंद होने के ध्याने पे हैं। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह सर बिजली, गैस, शरह सूद और खित्ते की सबसे बुलंद तरीन टैक्सेशन। मामला बेहतरी की तरफ अगर ना बढ़े तो फिर क्या होगा? क्योंकि जो दिसंबर के नंबर हैं 20% बरामदात गिरी हैं, टेक्सटाइल सेक्टर की एक्सपोर्ट्स हैं वो भी आई थिंक 8% उनमें भी फॉल हुआ है, तो ये ट्रेंड तो बड़ा नेगेटिव है। जी, ये ट्रेंड मजीद और खतरे में जा सकता है, क्योंकि दिसंबर के महीने में 19.5% एक्सपोर्ट कम हुई है और मजीद एक्सपोर्ट गिरने का खतरा है। 8% एक्सपोर्ट टेक्सटाइल सनत कम हो चुकी है, 19.5% इज्तिमाई। जनवरी का डाटा आपके सामने अगले हफ्ते आ जाएगा, हमें उससे भी कोई इतनी उम्मीद नहीं है। कामरान रशीद साहब, क्या सूरत हाल तो अब हमारे सामने है कि ये सूरत हाल है, अब क्या करें, निकलें कैसे इससे? मिलने बंद हो रही हैं, आप कह रहे हैं 150 कारखाने बंद हो गए और मजीद बंद हो सकते हैं, इससे बचें कैसे? हमें तो नई सरमायाकारी चाहिए ताकि जॉब क्रिएशन हो, एक्सपोर्ट्स बढ़े। देखिए सर, हमारा काम खाली हुकूमत को क्रिटिसाइज़ करना नहीं है, हमारा काम है हुकूमत के सामने सॉल्यूशंस रखना। हुकूमत को इस वक्त नेशनल इकनॉमिक एमरजेंसी इम्पोज़ करनी पड़ेगी। वो नेशनल इकनॉमिक एमरजेंसी इसलिए इम्पोज़ करनी पड़ेगी क्योंकि जो 6 महीने के आज़ादो शुमार हैं पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स के जो मैं आपके व्यूअर्स के साथ ऑन स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, वो ये शो कर रहे हैं कि 6 महीने में जुलाई टू दिसंबर आपने $15 बिलियन की एक्सपोर्ट की और आपने $34 बिलियन की इंपोर्ट की। तो अगर आप इसको 2 से ज़रब दे दें तो इसका मतलब है पूरे साल जो 30 जून 2026 तक आप 30 से 31 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट करेंगे एंड 68 to 70 बिलियन डॉलर्स की इंपोर्ट करेंगे। तो क्या आप अपनी जितनी ओवरसीज़ रेमिटेंस का गेन होगा वो इसी में उड़ा देंगे? सो हमें सोल्यूशन की तरफ जाना है, और खुदारा ये जो आप MNAs MPAs को सप्लीमेंट्री ग्रांट्स दे देते हैं तब आपको IMF याद नहीं आता, या हर ECC या ECNIC में आप नए शहाना शानदार प्रोजेक्ट्स अनाउंस कर देते हैं, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, इनको आपको रोकना होगा। नंबर 1 सर, बिजली में 103 अरब रुपए की सब्सिडी नहीं, क्रॉस सब्सिडी पाकिस्तान के तमाम सनती सार्फिन, नॉट जस्ट टेक्सटाइल, तमाम सनती सार्फिन से चार्ज की जाती है। गवर्नमेंट को इसको कहीं और बजट करना पड़ेगा। हमें महंगी ख़रीद एंड मार्केट रेट पे फ़रोख्त की सज़ा ना दें, ना हमें डिस्कोस की चोरी चकारी TND लॉसेस की सज़ा दें। नंबर 2, जिस मुल्क में 43,000 मेगावाट बिजली का स्ट्रक्चर हो और 17,000 मेगावाट 5 सालों में और आ रहा है, दायमीर डैम, बादशाह डैम, मोहम्मद डैम, दासू डैम, इनके थ्रू बिजली की ऑफटेक तो आपकी दिन ब दिन गिर रही है। 10% आपकी बिजली की ऑफटेक गिर रही है कंपेयर टू लास्ट ईयर। तो वहाँ 4 घंटे पीक आवर एंड 20 घंटे ऑफ पीक आवर की तो की नहीं बनती, आपको एक फ्लैट रेट पे बिजली लानी पड़ेगी। दूसरा, ये जो आपकी खित्ते की सबसे बुलंद तरीन टैक्सेशन है, अब कॉर्पोरेट सेक्टर को आप 55 से 60% टैक्सेशन पे ले गए, इसलिए आपकी मल्टी नेशनल्स यहाँ से गई हैं। आपको टैक्सेशन को रैशनलाइज करना पड़ेगा, 1% एडवांस टैक्स ख़त्म करना पड़ेगा। तीसरा, ये जो आप 10.5% पे काइबर होल्ड करके बैठे हैं,
ٹھیک ہے ہم اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ 22% سے 10.5 پہ آیا ہے، لیکن سر آپ نے بنگلہ دیش کے ساتھ، انڈیا کے ساتھ، ویتنام کے ساتھ، چائنا کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے. انڈیا کی EU کے ساتھ ایک میگا ڈیل ہونے جا رہی ہے، آپ نے خبروں میں دیکھا ہے. تو ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو آپ کو نیچے لانا ہے. حکومت نے الٹا کیا ہے، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھا دی اور ادھر سے امپورٹ کا منہ کھول دیا. تو پاکستان اس چیز کا حامی نہیں ہے کہ ایک طرف آپ کی ایکسپورٹ ڈکلائن ہو، دوسری طرف آپ کی امپورٹ ایسے ٹائم پہ بڑھے جب خام تیل آپ کی سب سے بڑی امپورٹ پیٹرولیم پروڈکٹ ہے وہ اپنے 5 سالہ لوسٹ ترین سطح پہ چلی گئی ہے. تو یہ ہو کیا رہا ہے؟ یہ گورنمنٹ کو اکنامک ایمرجنسی لگانی ہے ساری چیزوں کو ایڈریس کرنے کے لیے. کامران رشید صاحب سے بھی پوچھیں. کامران رشید صاحب، ٹیکس پالیسی آپ لوگوں کا ایک بڑا سینٹرل ایشو ہے. آپ سارے کاروباری برادری اس پہ سوال اٹھاتی ہے کہ 60% کاروباری طبقہ جو ہے اس کے اوپر ٹیکس لگ جاتا ہے، 40% ٹیکس پیئرز کی تنخواہوں سے ٹیکس کٹ جاتا ہے، اور یہاں پر ان کو سیکریسی چاہیے ہمارے پارلیمنٹیرینز کو. سر ہم تو بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ جتنا آپ نے ٹیکس بڑھا دیا ہے اس سے آپ کا ذمہ دار، آپ کا سیلریڈ طبقہ، آپ کی کاروباری برادری، آپ کا رجسٹرڈ سیکٹر، یہ سارے بری طرح سے متاثر ہو رہے ہیں. بجائے آپ ٹیکس نیٹ کو بڑھائیں، آپ اسی موجودہ ٹیکس نیٹ پہ بوجھ ڈالتے ہیں. آپ کی جو ڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے وہ 385 سے 410 بلین ڈالر کی ہے، اور آپ کی جو انڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے وہ تقریباً 2.5 گنا زیادہ ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ انڈاکیومنٹڈ اکانومی جو 2.5 گنا ڈاکیومنٹڈ اکانومی سے زیادہ بڑی ہے، اس کو آپ ڈاکیومنٹ کر نہیں پاتے. پھر آپ ہر سال بوجھ بزنس، انڈسٹری، سیلریڈ کلاس، ذمہ دار، غریب طبقے پہ ڈال دیتے ہیں. فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی، 10 قسم کی ڈیوٹیز. تو یہ سر اس لیے پھر فلائٹ آف کیپٹل ہوتی ہے. 2.5 گنا زیادہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ 1000 بلین ڈالر کی ہماری اکانومی ہے جو انڈاکیومنٹڈ ہے. یہ آپ کہہ رہے ہیں 1000 بلین ڈالر کی. جی سر میں ایگزیکٹلی یہی کہہ رہا ہوں. اور اس کی جو حقیقت ہے 1 ٹریلین ڈالر ٹیکس نیٹ میں نہیں ہے سر. 750 بلین ڈالر رف ایسٹیمیٹس کے مطابق ٹیکس نیٹ میں نہیں ہے. 750 ارب ڈالر. جی بالکل سر، کیونکہ آپ کی جو ڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے وہ 400 بلین ڈالر کی ہے +- 5%. تو جو انڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے وہ 2.5 گنا زیادہ بڑی ہے ڈاکیومنٹڈ اکانومی سے. اس کی وجہ سے آپ یہ پرابلم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی ایکسپورٹ سٹیگنٹ ہوگی اور آپ کی 400 کا 2.5 گنا کریں گے تو 1000 ارب ڈالر بن جاتا ہے سر. جی سر میں بالکل اپنی بات پہ سٹینڈ کر رہا ہوں. 2 سے 2.5 گنا کم از کم آپ کی انڈاکیومنٹڈ اکانومی ڈاکیومنٹڈ اکانومی سے بڑی ہے. اور وہ ایک بری چیز بھی ہے، اچھی چیز بھی ہے. وہ شاید اچھی چیز اس لیے ہے کہ وہ ڈومیسٹک اکانومی کو چلا رہی ہے، لیکن اس کا آپ کی ایکسپورٹ اکانومی سے، آپ کی بیلنس آف ٹریڈ سے، آپ کی انٹرنیشنل کمٹمنٹ سے کسی قسم کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اس لیے آپ بار بار IMF کے پاس قرضوں پہ جاتے ہیں، اینڈ اسی لیے آپ 6 ٹریلین کی ٹیکس کلیکشن سے 8.5 پہ گئے، 8.5 سے آپ 12.5 پہ گئے. اس سال کا ہدف 14.3 ہے، جس پہ آپ بمشکل 13 to 13.2 ٹریلین یہی سارے ڈاکیومنٹڈ سیکٹر جس میں سیلریڈ کلاس ہے، انڈسٹری ہے، کارپوریٹ سیکٹر ہے، اس کو سکویز کریں گے. اینڈ اسی کی عکاسی ہے کہ یہاں سے ملٹی نیشنلز گئے ہیں، اسی کی عکاسی ہے کہ فلائٹ آف کیپٹل ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا سر، یہ اسٹیٹ بینک کے اپنے آزاد و شمار ہیں. تجویز بھی دے دیں، بالکل اینڈ پہ آ گئے ہیں. پرائرٹی کے اوپر کیا کریں کہ تھوڑے درست سمت میں ہم چل پڑیں، برآمدات بڑھنی شروع ہو جائیں، فارن ایکسچینج ارننگ بڑھ جائے، کوئی FDI آ جائے، نئی سرمایہ کاری ہو مینوفیکچرنگ کے اندر. سر میں ایسی بات پہ حیران ہوتا ہوں کہ ایک طرف آپ پروگرامز لانچ کر دیتے ہیں کہ اڑان پاکستان ہم نے کرنی ہے، 50 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ پہ جائے بغیر آپ کیا اکنامک سروائیول لانگ رن میں نہیں ہونا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جو آپ سے صنعت مانگتی ہے وہ آپ کرتے نہیں ہیں. پھر آپ کہتے ہیں کہ ایکسپورٹ گیری ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس پہ اب میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی توجہ آ رہی ہے، کیونکہ ڈیٹا پچھلے 4 مہینے سے منفی جا رہا ہے. دسمبر کے مہینے میں 19.5% اجتماعی ایکسپورٹ گر گئی کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر. ٹیکسٹائل ایکسپورٹ پھر بھی 8% گری. ہم چاہتے ہیں کہ باقی سارے سیکٹرز بھی پھلیں پھولیں، IT ہے، ایگری ہے، انجینئرنگ گڈز ہے، دوسرے تیسرے ہیں. لیکن سر جو آپ کی سب سے بڑی انڈسٹری ہے ٹیکسٹائل، وہ مار کھا رہی ہے، اور وہ نہ امریکہ چائنا تجارتی جنگ کا پراپر فائدہ اٹھا سکی ہے، نہ وہ 19% ٹیرف کا فائدہ اٹھا سکی ہے، نہ وہ بنگلہ دیش میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا فائدہ اٹھا سکی ہے. ہم 16.6 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ سے 17.8 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ پہ گئے پچھلے سال. پوٹینشل اس کا
शॉर्ट टर्म में 23 से 25 बिलियन डॉलर एंड लॉन्ग रन में इससे कहीं ज़्यादा है। सो मायूस नहीं होना चाहिए, लेकिन जब तक गवर्नमेंट का फोकस नहीं ठीक होगा कि इंडस्ट्री को बचाना है, हम किसी किस्म की सब्सिडी नहीं मांग रहे,